बाबा मैं डूब रहा था, फिर रानी होल्ड माय हैंड, रानी ने ना मेरा हाथ पकड़ लिया, देन हाथ छूट गया बाबा, वो चली गई बाबा, वो चली गई। नहीं अल्लाह जी, रानी को कभी नजर न मिले, उसका फ्रेंड न मिले। लेकिन जब भरोसा तोड़ दिया जाए तो दिल, रिश्ते, नाते सब कुछ टूट जाता है, जिसे जोड़ना बहुत मुश्किल होता है। वकील साहब, इन्हें पढ़ के सुना दीजिए कि इनके हिस्से में क्या है। बड़े अब्बा आप बड़े, जब चाहे फैसला सुना दें और हम मान लें। तुम इस हद तक गिर चुके हो कि अब तुम हमारी पीठ में छुरा घोपोगे। निकलो इसका से, निकलो यहाँ से। इसको भी एक राजा मिलेगा ना, तो मेरी भी एक शर्त है, वो घर दामाद बनेगा तो रानी दूंगी। जिंदगी में ना राजा के सिवा कोई हो नहीं सकता। और ये जो तुम मासूम शक्लें बना रहे हो ना, ये अपने बाप को जाकर दिखाओ। मैं पापा को बताऊंगा। जिसे मर्जी बताओ जाकर। तुम्हारे पापा क्या समझते हैं? गरीब राम में बड़े शॉपर होते हैं, जिसको जैसे मर्जी चाहे इस्तेमाल कर लो। एहसान के बदले मेरे पास देने को कुछ नहीं है। तो मैं तो मांग सकता हूँ। तुझे मासूम समझ के अपना दुपट्टा क्या पकड़ाया? तू तो सीधा दिल तक पहुंच गया। निकलो यहाँ से। शायद मैं ही गलती कर बैठा, रानी को एक खिलौना समझ कर। क्यों रो? ये मेरा घर नहीं है। चासिम को छोड़ दे। मुझे मेरे घर मत लेकर जाइएगा। मैं कहीं भी रह लूंगी, मैं जॉब कर लूंगी, कुछ भी करूंगी, लेकिन मैं उस घर नहीं जाऊंगी। सब बातों का एहसास हुआ तब बहुत देर हो चुकी थी। तुम्हारी कोई गलती नहीं है, गलत मैं था। समझ आ रही है, वो मेरी वजह से मारा गया। उसे मार दिया और मुझे छोड़ दिया। क्या कसूर था उसका? मैं यहाँ was grabando. नाजरीन, ये कहानी है रिदा नामी लड़की और उसके दोस्त फुरकान की। दोनों ही मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत भी करते हैं, लेकिन इन दोनों का मकसद एक ही होता है कि किसी न किसी शॉर्टकट तरीके से वो इतने अमीर हो जाएं कि उनके पास ज़िंदगी की हर आसाइश हो। उसके बाद ही हम दोनों शादी करके एक नई जिंदगी का आगाज़ करेंगे। तो बस यहाँ पर रिदा को सुधारने का मौका तब मिलता है जब उसकी मुलाकात सुल्तान नामी एक शख्स से होती है, जो कि एक करोड़पति शख्स होता है जिसकी बीवी पहले ही फौत हो चुकी होती है। रिदा खूबसूरत तो पहले ही होती है, इसलिए वो सुल्तान पर डोरे डालना शुरू कर देती है। पहले वो सुल्तान की हमदर्दी और तवज्जो हासिल करती है, फिर ये दोनों फुरकान और रिदा प्लान बनाते हैं। झूठ मूठ की रिदा की शादी हो रही होती है और रिदा अपनी शादी पर सुल्तान को भी बुलाती है, लेकिन किसी बात पर दोनों खानदान के दरमियान अनबन हो जाती है और फुरकान अपनी बारात वापस लेकर जाता है, जिसके बाद रिदा बहुत ज्यादा रोती है। रिदा के माँ बाप भी रिदा का साथ देते हुए कहते हैं कि हमारी बेटी की तो जिंदगी तबाह और बर्बाद हो गई, अब कौन है जो रिदा से शादी करेगा। तो सुल्तान रिदा और उसकी फैमिली को दिलासा देते हुए उनसे कहता है कि रिदा एक अच्छी लड़की है, इससे तो कोई भी लड़का शादी कर लेगा। तो रिदा की माँ कहती है कि साहब जी, आप तो अमीर लोग हैं, आप हमें दिलासा कैसे दे सकते हैं? आपके खानदान में अगर किसी लड़की की शादी टूट भी जाती होगी तो वो जल्द हो जाती होगी, लेकिन मिडिल क्लास में ऐसा नहीं होता। अब रिदा की शादी कभी भी नहीं हो पाएगी, और अगर आपको रिदा से इतनी ही हमदर्दी है तो आप क्यों नहीं शादी कर लेते रिदा से? वैसे भी आपकी बीवी, पहली वाली बीवी फौत हो चुकी है,
جس کے بعد ردا بھی سلطان کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے آنسو بہانا شروع کر دیتی ہے۔ کافی زیادہ سوچنے کے بعد آخرکار سلطان اس بات پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے کہ وہ ردا سے شادی کرے گا۔ تو بس اس طرح ان لوگوں نے سلطان کو بڑے اچھے طریقے سے اپنے چنگل میں پھنسا لیا اور سلطان ردا سے شادی کر کے اسے اپنے گھر لے جاتا ہے، جس کے بعد ردا آہستہ آہستہ اپنے مقاصد حاصل کرنا شروع کر دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ سلطان سے بھی بے وفائی کرتی ہے، جس نے اسے عزت بھی دی اور اس کا ہر کہنا بھی مانا، اسے اپنے گھر میں بیوی کا وہ مقام بھی دلایا۔ لیکن ردا تو فرقان سے محبت کرتی ہے، اس لیے وہ دوبارہ اس سے ملنا جلنا شروع کر دے گی، جبکہ ادھر فرقان چاہتا ہے کہ ردا جلد ہی ایک بہت بڑا فلیٹ اپنے نام کروائے سلطان سے اور کافی زیادہ اس کا مال لوٹ کر اس سے طلاق لے کر میرے پاس آ جائے۔ لیکن ردا کو سلطان کے ساتھ رہتے ہوئے عیش و عشرت پسند آ گیا تھا، اس لیے وہ اپنے اس پلان میں ڈیلے کرتی ہے، جس کے بعد فرقان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ردا اب اسے دھوکہ دے رہی ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں بلکہ اب سلطان کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہے۔ اسی بات پر ان دونوں کے درمیان بحث اور لڑائی بھی شروع ہو جاتی ہے، جبکہ ادھر سلطان کو بھی ردا پر شک ہو جاتا ہے، کیونکہ سلطان کے پہلے گھر سے ایک بیٹی ہوتی ہے جو اسے ردا کے بارے میں سب کچھ بتاتی ہے کہ وہ صرف آپ کو دھوکہ دے رہی ہے، لیکن سلطان اس کی بات پر اعتبار نہیں کرتا۔ لیکن جب وہ ردا کو فرقان کے ساتھ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تو اسے ردا کی اصلیت کا پتہ چل جائے گا، تو فرقان کے کافی زیادہ اصرار پر آخرکار ردا اس بات کے لیے ایگری ہو جائے گی کہ آج رات وہ گھر سے سارے زیورات اور سارا پیسہ لوٹ کر تمہارے ساتھ میں بھاگ جاؤں گی۔ لیکن آگے سے فرقان بھی بہت زیادہ لالچی ہوتا ہے، اس نے کچھ اور ہی سوچ رکھا ہوتا ہے۔ اب وہ ردا جیسی استعمال شدہ لڑکی کو اپنانا نہیں چاہتا، بلکہ اس کی مال و دولت اور پیسے زیورات لے کر فرار ہونا چاہتا ہے۔ تو بس جب ردا سب کچھ لے کر فرقان کے پاس آتی ہے تو فرقان ردا کو کہتا ہے کہ میں تم سے اب کسی بھی صورت شادی نہیں کر سکتا، تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے میرے حوالے کرو اور میری زندگی سے جلدی بنو۔ تو بس ردا بھی بہت زیادہ چلاک اور ذہین ہوتی ہے، اس نے خطرے کو بھانپتے ہوئے پسٹل اپنے پاس رکھا ہوتا ہے اور وہ فرقان پر گولی چلا دے گی۔ اس طرح یہاں پر فرقان کی تو ڈیتھ ہو جائے گی اور فرقان کے قتل کے کیس میں ردا کو جیل ہو جائے گی اور اسے پھانسی کی سزا بھی سنا دی جائے گی۔ اس طرح یہ دونوں لالچی شخص اپنے انجام کو پہنچیں گے اور ان کی اپنی ہی لالچ کی وجہ سے ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا، جبکہ ادھر سلطان بھی ردا کو طلاق دے کر اسے اس کے اپنے حال پر چھوڑ دے گا کہ تمہاری یہی سزا ہے، میں نے جو تمہیں اپنی بیوی کا درجہ دیا تھا، جو عزت دی تھی، تم تو اس کی مستحقی نہیں تھی۔ ناظرین، یہ کہانی ہے ردا نامی لڑکی اور اس کے دوست فرقان کی۔ دونوں ہی مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک دوسرے سے محبت بھی کرتے ہیں، لیکن ان دونوں کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی شارٹ کٹ طریقے سے وہ اتنے امیر ہو جائیں کہ ان کے پاس زندگی کی ہر آسائش ہو، اس کے بعد ہی ہم دونوں شادی کر کے ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ تو بس یہاں پر ردا کو سدھارنے کا موقع تب ملتا ہے جب اس کی ملاقات سلطان نامی ایک شخص سے ہوتی ہے، جو کہ ایک کروڑ پتی شخص ہوتا ہے جس کی بیوی پہلے ہی فوت ہو چکی ہوتی ہے۔ ردا خوبصورت تو پہلے ہی ہوتی ہے، اس لیے وہ سلطان پر ڈورے ڈالنا شروع کر دیتی ہے۔ پہلے وہ سلطان کی ہمدردی اور توجہ حاصل کرتی ہے، پھر یہ دونوں فرقان اور ردا پلان بناتے ہیں۔ جھوٹ موٹ کی ردا کی شادی ہو رہی ہوتی ہے اور ردا اپنی شادی پر سلطان کو بھی بلاتی ہے، لیکن کسی بات پر دونوں خاندان کے درمیان انبن ہو جاتی ہے اور فرقان اپنی بارات واپس لے کر جاتا ہے، جس کے بعد ردا بہت زیادہ روتی ہے۔ ردا کے ماں باپ بھی ردا کا ساتھ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی کی تو زندگی تباہ اور برباد ہو گئی، اب کون ہے جو ردا سے شادی کرے گا؟ تو سلطان ردا اور اس کی فیملی کو دلاسا دیتے ہوئے ان سے کہتا ہے کہ ردا ایک اچھی لڑکی ہے، اس سے تو کوئی بھی لڑکا شادی کر لے گا۔ تو ردا کی ماں کہتی ہے کہ صاحب جی، آپ تو امیر لوگ ہیں، آپ ہمیں دلاسا کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ کے خاندان میں اگر کسی لڑکی کی شادی ٹوٹ بھی جاتی ہوگی تو وہ جلد ہو جاتی ہوگی، لیکن مڈل کلاس میں ایسا نہیں ہوتا، اب ردا کی شادی کبھی بھی نہیں ہو پائے گی۔ اور اگر آپ کو ردا سے اتنی ہی ہمدردی ہے تو آپ کیوں نہیں شادی کر لیتے ردا سے؟ ویسے بھی آپ کی بیوی، پہلی والی بیوی فوت ہو چکی ہے۔ جس کے بعد ردا بھی سلطان کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے آنسو بہانا شروع کر دیتی ہے۔ کافی زیادہ سوچنے کے بعد آخرکار سلطان اس بات پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے کہ وہ ردا سے شادی کرے گا۔
तो बस इस तरह इन लोगों ने सुल्तान को बड़े अच्छे तरीके से अपने चुंगल में फंसा लिया और सुल्तान रिद्दा से शादी करके उसे अपने घर ले जाता है, जिसके बाद रिद्दा आहिस्ता आहिस्ता अपने मकासद हासिल करना शुरू कर देती है। यहाँ तक कि वो सुल्तान से भी बेवफाई करती है, जिसने उसे इज्जत भी दी और उसका हर कहना भी माना। उसे अपने घर में बीवी का वो मकाम भी दिलाया, लेकिन रिद्दा तो फुरकान से मोहब्बत करती है, इसलिए वो दोबारा उससे मिलना जुलना शुरू कर देगी। जबकि उधर फुरकान चाहता है कि रिद्दा जल्द ही एक बहुत बड़ा फ्लैट अपने नाम करवाए सुल्तान से और काफ़ी ज़्यादा उसका माल लूट कर उससे तलाक लेकर मेरे पास आ जाए, लेकिन रिद्दा को सुल्तान के साथ रहते हुए ऐशो इशरत पसंद आ गया था, इसलिए वो अपने इस प्लान में डिले करती है। जिसके बाद फुरकान को ये लगता है कि शायद रिद्दा अब उसे धोखा दे रही है, वो उसके साथ नहीं बल्कि अब सुल्तान के साथ ही रहना चाहती है। इसी बात पर इन दोनों के दरमियान बहस और लड़ाई भी शुरू हो जाती है, जबकि उधर सुल्तान को भी रिद्दा पर शक हो जाता है, क्योंकि सुल्तान के पहले घर से एक बेटी होती है जो उसे रिद्दा के बारे में सब कुछ बताती है कि वो सिर्फ आपको धोखा दे रही है, लेकिन सुल्तान उसकी बात पर एतबार नहीं करता। लेकिन जब वो रिद्दा को फुरकान के साथ अपनी आंखों से देखेगा तो उसे रिद्दा की असलियत का पता चल जाएगा। तो फुरकान के काफ़ी ज़्यादा इसरार पर आखिरकार रिद्दा इस बात के लिए एग्री हो जाएगी कि आज रात वो घर से सारे जेवरात और सारा पैसा लूट कर तुम्हारे साथ मैं भाग जाऊंगी। लेकिन आगे से फुरकान भी बहुत ज्यादा लालची होता है, उसने कुछ और ही सोच रखा होता है। अब वो रिद्दा जैसी इस्तेमाल शुदा लड़की को अपनाना नहीं चाहता, बल्कि उसकी माल और दौलत और पैसे जेवरात लेकर फरार होना चाहता है। तो बस जब रिद्दा सब कुछ लेकर फुरकान के पास आती है तो फुरकान रिद्दा को कहता है कि मैं तुमसे अब किसी भी सूरत शादी नहीं कर सकता, तुम्हारे पास जो कुछ भी है मेरे हवाले करो और मेरी जिंदगी से जल्दी बनो। तो बस रिद्दा भी बहुत ज्यादा चालाक और ज़हीन होती है, उसने खतरे को भांपते हुए पिस्टल अपने पास रखा होता है और वो फुरकान पर गोली चला देगी। इस तरह यहाँ पर फुरकान की तो डेथ हो जाएगी और फुरकान के कत्ल के केस में रिद्दा को जेल हो जाएगी और उसे फांसी की सजा भी सुना दी जाएगी। इस तरह ये दोनों लालची शख्स अपने अंजाम को पहुंचेंगे और इनकी अपनी ही लालच की वजह से इनके हाथ कुछ भी नहीं आएगा। जबकि उधर सुल्तान भी रिद्दा को तलाक देकर उसे उसके अपने हाल पर छोड़ देगा कि तुम्हारी यही सजा है, मैंने जो तुम्हें अपनी बीवी का दर्जा दिया था, जो इज्जत दी थी, तुम तो उसकी मुस्तहकी नहीं थी। नाजरीन, ये कहानी है रिद्दा नामी लड़की और उसके दोस्त फुरकान की। दोनों ही मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत भी करते हैं, लेकिन इन दोनों का मकसद एक ही होता है कि किसी न किसी शॉर्टकट तरीके से वो इतने अमीर हो जाएं कि उनके पास ज़िंदगी की हर आसाइश हो। उसके बाद ही हम दोनों शादी करके एक नई जिंदगी का आगाज करेंगे। तो बस यहाँ पर रिद्दा को सुधारने का मौका तब मिलता है जब उसकी मुलाकात सुल्तान नामी एक शख्स से होती है, जो कि एक करोड़पति शख्स होता है जिसकी बीवी पहले ही फौत हो चुकी होती है। रिद्दा खूबसूरत तो पहले ही होती है, इसलिए वो सुल्तान पर डोरे डालना शुरू कर देती है। पहले वो सुल्तान की हमदर्दी और तवज्जो हासिल करती है, फिर ये दोनों फुरकान और रिद्दा प्लान बनाते हैं। झूठ मूठ की रिद्दा की शादी हो रही होती है और रिद्दा अपनी शादी पर सुल्तान को भी बुलाती है, लेकिन किसी बात पर दोनों खानदान के दरमियान अनबन हो जाती है और फुरकान अपनी बारात वापस लेकर जाता है, जिसके बाद रिद्दा बहुत ज्यादा रोती है। रिद्दा के माँ बाप भी रिद्दा का साथ देते हुए कहते हैं कि हमारी बेटी की तो जिंदगी तबाह और बर्बाद हो गई, अब कौन है जो रिद्दा से शादी करेगा। तो सुल्तान रिद्दा और उसकी फैमिली को दिलासा देते हुए उनसे कहता है कि रिद्दा एक अच्छी लड़की है, इससे तो कोई भी लड़का शादी कर लेगा। तो रिद्दा की माँ कहती है कि साहब जी, आप तो अमीर लोग हैं, आप हमें दिलासा कैसे दे सकते हैं। आपके खानदान में अगर किसी लड़की की शादी टूट भी जाती होगी तो वो जल्द हो जाती होगी, लेकिन मिडिल क्लास में ऐसा नहीं होता। अब रिद्दा की शादी कभी भी नहीं हो पाएगी, और अगर आपको रिद्दा से इतनी ही हमदर्दी है तो आप क्यों नहीं शादी कर लेते रिद्दा से। वैसे भी आपकी बीवी, पहली वाली बीवी फौत हो चुकी है। जिसके बाद रिद्दा भी सुल्तान की हमदर्दी हासिल करने के लिए बड़े बड़े आंसू बहाना शुरू कर देती है। काफ़ी ज़्यादा सोचने के बाद आखिरकार सुल्तान इस बात पर आमादा हो ही जाता है कि वो रिद्दा से शादी करेगा। तो बस इस तरह इन लोगों ने सुल्तान को बड़े अच्छे तरीके से अपने चुंगल में फंसा लिया
और सुल्तान रिद्दा से शादी करके उसे अपने घर ले जाता है, जिसके बाद रिद्दा आहिस्ता आहिस्ता अपने मकासद हासिल करना शुरू कर देती है। यहाँ तक कि वो सुल्तान से भी बेवफाई करती है, जिसने उसे इज्जत भी दी और उसका हर कहना भी माना। उसे अपने घर में बीवी का वो मकाम भी दिलाया, लेकिन रिद्दा तो फुरकान से मोहब्बत करती है, इसलिए वो दोबारा उससे मिलना जुलना शुरू कर देगी। जबकि उधर फुरकान चाहता है कि रिद्दा जल्द ही एक बहुत बड़ा फ्लैट अपने नाम करवाए सुल्तान से और काफ़ी ज़्यादा उसका माल लूट कर उससे तलाक लेकर मेरे पास आ जाए। लेकिन रिद्दा को सुल्तान के साथ रहते हुए ऐशो इशरत पसंद आ गया था, इसलिए वो अपने इस प्लान में डिले करती है। जिसके बाद फुरकान को ये लगता है कि शायद रिद्दा अब उसे धोखा दे रही है, वो उसके साथ नहीं बल्कि अब सुल्तान के साथ ही रहना चाहती है। इसी बात पर इन दोनों के दरमियान बहस और लड़ाई भी शुरू हो जाती है, जबकि उधर सुल्तान को भी रिद्दा पर शक हो जाता है, क्योंकि सुल्तान के पहले घर से एक बेटी होती है जो उसे रिद्दा के बारे में सब कुछ बताती है कि वो सिर्फ आपको धोखा दे रही है। लेकिन सुल्तान उसकी बात पर एतबार नहीं करता। लेकिन जब वो रिद्दा को फुरकान के साथ अपनी आंखों से देखेगा तो उसे रिद्दा की असलियत का पता चल जाएगा। तो फुरकान के काफ़ी ज़्यादा इसरार पर आखिरकार रिद्दा इस बात के लिए एग्री हो जाएगी कि आज रात वो घर से सारे जेवरात और सारा पैसा लूट कर तुम्हारे साथ मैं भाग जाऊंगी। लेकिन आगे से फुरकान भी बहुत ज्यादा लालची होता है, उसने कुछ और ही सोच रखा होता है। अब वो रिद्दा जैसी इस्तेमाल शुदा लड़की को अपनाना नहीं चाहता, बल्कि उसकी माल दौलत और पैसे जेवरात लेकर फरार होना चाहता है। तो बस जब रिद्दा सब कुछ लेकर फुरकान के पास आती है तो फुरकान रिद्दा को कहता है कि मैं तुमसे अब किसी भी सूरत शादी नहीं कर सकता। तुम्हारे पास जो कुछ भी है मेरे हवाले करो और मेरी जिंदगी से जल्दी बनो। तो बस रिद्दा भी बहुत ज्यादा चालाक और ज़हीन होती है। उसने खतरे को भांपते हुए पिस्टल अपने पास रखा होता है और वो फुरकान पर गोली चला देगी। इस तरह यहाँ पर फुरकान की तो डेथ हो जाएगी और फुरकान के कत्ल के केस में रिद्दा को जेल हो जाएगी और उसे फांसी की सजा भी सुना दी जाएगी। इस तरह ये दोनों लालची शख्स अपने अंजाम को पहुंचेंगे और इनकी अपनी ही लालच की वजह से इनके हाथ कुछ भी नहीं आएगा। जबकि उधर सुल्तान भी रिद्दा को तलाक देकर उसे उसके अपने हाल पर छोड़ देगा कि तुम्हारी यही सजा है। मैंने जो तुम्हें अपनी बीवी का दर्जा दिया था, जो इज्जत दी थी, तुम तो उसकी मुस्तहकी नहीं थी। नाजरीन, ये कहानी है रिद्दा नामी लड़की और उसके दोस्त फुरकान की। दोनों ही मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत भी करते हैं, लेकिन इन दोनों का मकसद एक ही होता है कि किसी न किसी शॉर्टकट तरीके से वो इतने अमीर हो जाएं कि उनके पास ज़िंदगी की हर आसाइश हो। उसके बाद ही हम दोनों शादी करके एक नई जिंदगी का आगाज करेंगे। तो बस यहाँ पर रिद्दा को सुधारने का मौका तब मिलता है जब उसकी मुलाकात सुल्तान नामी एक शख्स से होती है, जो कि एक करोड़पति शख्स होता है जिसकी बीवी पहले ही फौत हो चुकी होती है। रिद्दा खूबसूरत तो पहले ही होती है, इसलिए वो सुल्तान पर डोरे डालना शुरू कर देती है। पहले वो सुल्तान की हमदर्दी और तवज्जो हासिल करती है, फिर ये दोनों फुरकान और रिद्दा प्लान बनाते हैं। झूठ मूठ की रिद्दा की शादी हो रही होती है और रिद्दा अपनी शादी पर सुल्तान को भी बुलाती है, लेकिन किसी बात पर दोनों खानदान के दरमियान अनबन हो जाती है और फुरकान अपनी बारात वापस लेकर जाता है, जिसके बाद रिद्दा बहुत ज्यादा रोती है। रिद्दा के माँ बाप भी रिद्दा का साथ देते हुए कहते हैं कि हमारी बेटी की तो जिंदगी तबाह और बर्बाद हो गई, अब कौन है जो रिद्दा से शादी करेगा। तो सुल्तान रिद्दा और उसकी फैमिली को दिलासा देते हुए उनसे कहता है कि रिद्दा एक अच्छी लड़की है, इससे तो कोई भी लड़का शादी कर लेगा। तो रिद्दा की माँ कहती है कि साहब जी, आप तो अमीर लोग हैं, आप हमें दिलासा कैसे दे सकते हैं। आपके खानदान में अगर किसी लड़की की शादी टूट भी जाती होगी तो वो जल्द हो जाती होगी, लेकिन मिडिल क्लास में ऐसा नहीं होता। अब रिद्दा की शादी कभी भी नहीं हो पाएगी, और अगर आपको रिद्दा से इतनी ही हमदर्दी है तो आप क्यों नहीं शादी कर लेते रिद्दा से। वैसे भी आपकी बीवी, पहली वाली बीवी, फौत हो चुकी है। जिसके बाद रिद्दा भी सुल्तान की हमदर्दी हासिल करने के लिए बड़े बड़े आंसू बहाना शुरू कर देती है। काफ़ी ज़्यादा सोचने के बाद आखिरकार सुल्तान इस बात पर आमादा हो ही जाता है कि वो रिद्दा से शादी करेगा। तो बस इस तरह इन लोगों ने सुल्तान को बड़े अच्छे तरीके से अपने चुंगल में फंसा लिया और सुल्तान रिद्दा से शादी करके उसे अपने घर ले जाता है।
जिसके बाद रिद्दा आहिस्ता आहिस्ता अपने मकासद हासिल करना शुरू कर देती है, यहाँ तक कि वो सुल्तान से भी बेवफाई करती है, जिसने उसे इज्जत भी दी और उसका हर कहना भी माना। उसे अपने घर में बीवी का वो मकाम भी दिलाया, लेकिन रिद्दा तो फुरकान से मोहब्बत करती है, इसलिए वो दोबारा उससे मिलना जुलना शुरू कर देगी। जबकि उधर फुरकान चाहता है कि रिद्दा जल्द ही एक बहुत बड़ा फ्लैट अपने नाम करवाए सुल्तान से और काफ़ी ज़्यादा उसका माल लूट कर उससे तलाक लेकर मेरे पास आ जाए। लेकिन रिद्दा को सुल्तान के साथ रहते हुए ऐशो इशरत पसंद आ गया था, इसलिए वो अपने इस प्लान में डिले करती है। जिसके बाद फुरकान को ये लगता है कि शायद रिद्दा अब उसे धोखा दे रही है, वो उसके साथ नहीं बल्कि अब सुल्तान के साथ ही रहना चाहती है। इसी बात पर इन दोनों के दरमियान बहस और लड़ाई भी शुरू हो जाती है, जबकि उधर सुल्तान को भी रिद्दा पर शक हो जाता है, क्योंकि सुल्तान के पहले घर से एक बेटी होती है जो उसे रिद्दा के बारे में सब कुछ बताती है कि वो सिर्फ आपको धोखा दे रही है, लेकिन सुल्तान उसकी बात पर एतबार नहीं करता। लेकिन जब वो रिद्दा को फुरकान के साथ अपनी आंखों से देखेगा तो उसे रिद्दा की असलियत का पता चल जाएगा। तो फुरकान के काफ़ी ज़्यादा इसरार पर आखिरकार रिद्दा इस बात के लिए एग्री हो जाएगी कि आज रात वो घर से सारे जेवरात और सारा पैसा लूट कर तुम्हारे साथ मैं भाग जाऊंगी। लेकिन आगे से फुरकान भी बहुत ज्यादा लालची होता है, उसने कुछ और ही सोच रखा होता है। अब वो रिद्दा जैसी इस्तेमाल शुदा लड़की को अपनाना नहीं चाहता, बल्कि उसकी माल दौलत और पैसे जेवरात लेकर फरार होना चाहता है। तो बस जब रिद्दा सब कुछ लेकर फुरकान के पास आती है तो फुरकान रिद्दा को कहता है कि मैं तुमसे अब किसी भी सूरत शादी नहीं कर सकता, तुम्हारे पास जो कुछ भी है मेरे हवाले करो और मेरी जिंदगी से जल्दी बनो। तो बस रिद्दा भी बहुत ज्यादा चालाक और ज़हीन होती है, उसने खतरे को भांपते हुए पिस्टल अपने पास रखा होता है और वो फुरकान पर गोली चला देगी। इस तरह यहाँ पर फुरकान की तो डेथ हो जाएगी और फुरकान के कत्ल के केस में रिद्दा को जेल हो जाएगी और उसे फांसी की सजा भी सुना दी जाएगी। इस तरह ये दोनों लालची शख्स अपने अंजाम को पहुंचेंगे और इनकी अपनी ही लालच की वजह से इनके हाथ कुछ भी नहीं आएगा। जबकि उधर सुल्तान भी रिद्दा को तलाक देकर उसे उसके अपने हाल पर छोड़ देगा कि तुम्हारी यही सजा है, मैंने जो तुम्हें अपनी बीवी का दर्जा दिया था, जो इज्जत दी थी, तुम तो उसकी मुस्तहकी नहीं थी। नाजरीन, ये कहानी है रिद्दा नामी लड़की और उसके दोस्त फुरकान की। दोनों ही मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और एक दूसरे से मोहब्बत भी करते हैं, लेकिन इन दोनों का मकसद एक ही होता है कि किसी न किसी शॉर्टकट तरीके से वो इतने अमीर हो जाएं कि उनके पास ज़िंदगी की हर आसाइश हो। उसके बाद ही हम दोनों शादी करके एक नई जिंदगी का आगाज करेंगे। तो बस यहाँ पर रिद्दा को सुधारने का मौका तब मिलता है जब उसकी मुलाकात सुल्तान नामी एक शख्स से होती है, जो कि एक करोड़पति शख्स होता है जिसकी बीवी पहले ही फौत हो चुकी होती है। रिद्दा खूबसूरत तो पहले ही होती है, इसलिए वो सुल्तान पर डोरे डालना शुरू कर देती है। पहले वो सुल्तान की हमदर्दी और तवज्जो हासिल करती है, फिर ये दोनों फुरकान और रिद्दा प्लान बनाते हैं। झूठ मूठ की रिद्दा की शादी हो रही होती है और रिद्दा अपनी शादी पर सुल्तान को भी बुलाती है, लेकिन किसी बात पर दोनों खानदान के दरमियान अनबन हो जाती है और फुरकान अपनी बारात वापस लेकर जाता है, जिसके बाद रिद्दा बहुत ज्यादा रोती है। रिद्दा के माँ बाप भी रिद्दा का साथ देते हुए कहते हैं कि हमारी बेटी की तो जिंदगी तबाह और बर्बाद हो गई, अब कौन है जो रिद्दा से शादी करेगा। तो सुल्तान रिद्दा और उसकी फैमिली को दिलासा देते हुए उनसे कहता है कि रिद्दा एक अच्छी लड़की है, इससे तो कोई भी लड़का शादी कर लेगा। तो रिद्दा की माँ कहती है कि साहब जी, आप तो अमीर लोग हैं, आप हमें दिलासा कैसे दे सकते हैं। आपके खानदान में अगर किसी लड़की की शादी टूट भी जाती होगी तो वो जल्द हो जाती होगी, लेकिन मिडिल क्लास में ऐसा नहीं होता। अब रिद्दा की शादी कभी भी नहीं हो पाएगी, और अगर आपको रिद्दा से इतनी ही हमदर्दी है तो आप क्यों नहीं शादी कर लेते रिद्दा से। वैसे भी आपकी बीवी, पहली वाली बीवी फौत हो चुकी है। जिसके बाद रिद्दा भी सुल्तान की हमदर्दी हासिल करने के लिए बड़े बड़े आंसू बहाना शुरू कर देती है। काफ़ी ज़्यादा सोचने के बाद आखिरकार सुल्तान इस बात पर आमादा हो ही जाता है कि वो रिद्दा से शादी करेगा। तो बस इस तरह इन लोगों ने सुल्तान को बड़े अच्छे तरीके से अपने चुंगल में फंसा लिया और सुल्तान रिद्दा से शादी करके उसे अपने घर ले जाता है।
جس کے بعد ردا آہستہ آہستہ اپنے مقاصد حاصل کرنا شروع کر دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ سلطان سے بھی بے وفائی کرتی ہے، جس نے اسے عزت بھی دی اور اس کا ہر کہنا بھی مانا، اسے اپنے گھر میں بیوی کا وہ مقام بھی دلایا۔ لیکن ردا تو فرقان سے محبت کرتی ہے، اس لیے وہ دوبارہ اس سے ملنا جلنا شروع کر دے گی، جبکہ ادھر فرقان چاہتا ہے کہ ردا جلد ہی ایک بہت بڑا فلیٹ اپنے نام کروائے سلطان سے اور کافی زیادہ اس کا مال لوٹ کر اس سے طلاق لے کر میرے پاس آ جائے۔ لیکن ردا کو سلطان کے ساتھ رہتے ہوئے عیش و عشرت پسند آ گیا تھا، اس لیے وہ اپنے اس پلان میں ڈیلے کرتی ہے، جس کے بعد فرقان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ردا اب اسے دھوکہ دے رہی ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں بلکہ اب سلطان کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہے۔ اسی بات پر ان دونوں کے درمیان بحث اور لڑائی بھی شروع ہو جاتی ہے، جبکہ ادھر سلطان کو بھی ردا پر شک ہو جاتا ہے، کیونکہ سلطان کے پہلے گھر سے ایک بیٹی ہوتی ہے جو اسے ردا کے بارے میں سب کچھ بتاتی ہے کہ وہ صرف آپ کو دھوکہ دے رہی ہے، لیکن سلطان اس کی بات پر اعتبار نہیں کرتا۔ لیکن جب وہ ردا کو فرقان کے ساتھ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تو اسے ردا کی اصلیت کا پتہ چل جائے گا، تو فرقان کے کافی زیادہ اصرار پر آخرکار ردا اس بات کے لیے ایگری ہو جائے گی کہ آج رات وہ گھر سے سارے زیورات اور سارا پیسہ لوٹ کر تمہارے ساتھ میں بھاگ جاؤں گی۔ لیکن آگے سے فرقان بھی بہت زیادہ لالچی ہوتا ہے، اس نے کچھ اور ہی سوچ رکھا ہوتا ہے۔ اب وہ ردا جیسی استعمال شدہ لڑکی کو اپنانا نہیں چاہتا، بلکہ اس کی مال و دولت اور پیسے زیورات لے کر فرار ہونا چاہتا ہے۔ تو بس جب ردا سب کچھ لے کر فرقان کے پاس آتی ہے تو فرقان ردا کو کہتا ہے کہ میں تم سے اب کسی بھی صورت شادی نہیں کر سکتا، تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے میرے حوالے کرو اور میری زندگی سے جلدی بنو۔ تو بس ردا بھی بہت زیادہ چلاک اور ذہین ہوتی ہے، اس نے خطرے کو بھانپتے ہوئے پسٹل اپنے پاس رکھا ہوتا ہے اور وہ فرقان پر گولی چلا دے گی۔ اس طرح یہاں پر فرقان کی تو ڈیتھ ہو جائے گی اور فرقان کے قتل کے کیس میں ردا کو جیل ہو جائے گی اور اسے پھانسی کی سزا بھی سنا دی جائے گی۔ اس طرح یہ دونوں لالچی شخص اپنے انجام کو پہنچیں گے اور ان کی اپنی ہی لالچ کی وجہ سے ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا، جبکہ ادھر سلطان بھی ردا کو طلاق دے کر اسے اس کے اپنے حال پر چھوڑ دے گا کہ تمہاری یہی سزا ہے، میں نے جو تمہیں اپنی بیوی کا درجہ دیا تھا، جو عزت دی تھی، تم تو اس کی مستحق ہی نہیں تھی۔ ناظرین، یہ کہانی ہے ردا نامی لڑکی اور اس کے دوست فرقان کی۔ دونوں ہی مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک دوسرے سے محبت بھی کرتے ہیں، لیکن ان دونوں کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی شارٹ کٹ طریقے سے وہ اتنے امیر ہو جائیں کہ ان کے پاس زندگی کی ہر آسائش ہو، اس کے بعد ہی ہم دونوں شادی کر کے ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ تو بس یہاں پر ردا کو سدھارنے کا موقع تب ملتا ہے جب اس کی ملاقات سلطان نامی ایک شخص سے ہوتی ہے، جو کہ ایک کروڑ پتی شخص ہوتا ہے جس کی بیوی پہلے ہی فوت ہو چکی ہوتی ہے۔ ردا خوبصورت تو پہلے ہی ہوتی ہے، اس لیے وہ سلطان پر ڈورے ڈالنا شروع کر دیتی ہے۔ پہلے وہ سلطان کی ہمدردی اور توجہ حاصل کرتی ہے، پھر یہ دونوں فرقان اور ردا پلان بناتے ہیں۔ جھوٹ موٹ کی ردا کی شادی ہو رہی ہوتی ہے اور ردا اپنی شادی پر سلطان کو بھی بلاتی ہے، لیکن کسی بات پر دونوں خاندان کے درمیان انبن ہو جاتی ہے اور فرقان اپنی بارات واپس لے کر جاتا ہے، جس کے بعد ردا بہت زیادہ روتی ہے۔ ردا کے ماں باپ بھی ردا کا ساتھ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی کی تو زندگی تباہ اور برباد ہو گئی، اب کون ہے جو ردا سے شادی کرے گا؟ تو سلطان ردا اور اس کی فیملی کو دلاسا دیتے ہوئے ان سے کہتا ہے کہ ردا ایک اچھی لڑکی ہے، اس سے تو کوئی بھی لڑکا شادی کر لے گا۔ تو ردا کی ماں کہتی ہے کہ صاحب جی، آپ تو امیر لوگ ہیں، آپ ہمیں دلاسا کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ کے خاندان میں اگر کسی لڑکی کی شادی ٹوٹ بھی جاتی ہوگی تو وہ جلد ہو جاتی ہوگی، لیکن مڈل کلاس میں ایسا نہیں ہوتا، اب ردا کی شادی کبھی بھی نہیں ہو پائے گی، اور اگر آپ کو ردا سے اتنی ہی ہمدردی ہے تو آپ کیوں نہیں شادی کر لیتے ردا سے؟ ویسے بھی آپ کی بیوی، پہلی والی بیوی فوت ہو چکی ہے۔ جس کے بعد ردا بھی سلطان کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے آنسو بہانا شروع کر دیتی ہے۔ کافی زیادہ سوچنے کے بعد آخرکار سلطان اس بات پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے کہ وہ ردا سے شادی کرے گا۔ تو بس اس طرح ان لوگوں نے سلطان کو بڑے اچھے طریقے سے اپنے چنگل میں پھنسا لیا اور سلطان ردا سے شادی کر کے اسے اپنے گھر لے جاتا ہے، جس کے بعد ردا آہستہ آہستہ اپنے مقاصد حاصل کرنا شروع کر دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ سلطان سے بھی بے وفائی کرتی ہے، جس نے اسے عزت بھی دی
اور اس کا ہر کہنا بھی مانا، اسے اپنے گھر میں بیوی کا وہ مقام بھی دلایا، لیکن ردا تو فرقان سے محبت کرتی ہے، اس لیے وہ دوبارہ اس سے ملنا جلنا شروع کر دے گی۔ جبکہ ادھر فرقان چاہتا ہے کہ ردا جلد ہی ایک بہت بڑا فلیٹ اپنے نام کروائے سلطان سے اور کافی زیادہ اس کا مال لوٹ کر اس سے طلاق لے کر میرے پاس آ جائے، لیکن ردا کو سلطان کے ساتھ رہتے ہوئے عیش و عشرت پسند آ گیا تھا، اس لیے وہ اپنے اس پلان میں ڈیلے کرتی ہے، جس کے بعد فرقان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ردا اب اسے دھوکہ دے رہی ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں بلکہ اب سلطان کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہے۔ اسی بات پر ان دونوں کے درمیان بحث اور لڑائی بھی شروع ہو جاتی ہے، جبکہ ادھر سلطان کو بھی ردا پر شک ہو جاتا ہے، کیونکہ سلطان کے پہلے گھر سے ایک بیٹی ہوتی ہے جو اسے ردا کے بارے میں سب کچھ بتاتی ہے کہ وہ صرف آپ کو دھوکہ دے رہی ہے، لیکن سلطان اس کی بات پر اعتبار نہیں کرتا۔ لیکن جب وہ ردا کو فرقان کے ساتھ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا تو اسے ردا کی اصلیت کا پتہ چل جائے گا، تو فرقان کے کافی زیادہ اصرار پر آخرکار ردا اس بات کے لیے ایگری ہو جائے گی کہ آج رات وہ گھر سے سارے زیورات اور سارا پیسہ لوٹ کر تمہارے ساتھ میں بھاگ جاؤں گی۔ لیکن آگے سے فرقان بھی بہت زیادہ لالچی ہوتا ہے، اس نے کچھ اور ہی سوچ رکھا ہوتا ہے۔ اب وہ ردا جیسی استعمال شدہ لڑکی کو اپنانا نہیں چاہتا، بلکہ اس کی مال و دولت اور پیسے زیورات لے کر فرار ہونا چاہتا ہے۔ تو بس جب ردا سب کچھ لے کر فرقان کے پاس آتی ہے تو فرقان ردا کو کہتا ہے کہ میں تم سے اب کسی بھی صورت شادی نہیں کر سکتا، تمہارے پاس جو کچھ بھی ہے میرے حوالے کرو اور میری زندگی سے جلدی بنو۔ تو بس ردا بھی بہت زیادہ چلاک اور ذہین ہوتی ہے، اس نے خطرے کو بھانپتے ہوئے پسٹل اپنے پاس رکھا ہوتا ہے اور وہ فرقان پر گولی چلا دے گی۔ اس طرح یہاں پر فرقان کی تو ڈیتھ ہو جائے گی اور فرقان کے قتل کے کیس میں ردا کو جیل ہو جائے گی اور اسے پھانسی کی سزا بھی سنا دی جائے گی۔ اس طرح یہ دونوں لالچی شخص اپنے انجام کو پہنچیں گے اور ان کی اپنی ہی لالچ کی وجہ سے ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا۔ جبکہ ادھر سلطان بھی ردا کو طلاق دے کر اسے اس کے اپنے حال پر چھوڑ دے گا کہ تمہاری یہی سزا ہے، میں نے جو تمہیں اپنی بیوی کا درجہ دیا تھا، جو عزت دی تھی، تم تو اس کی مستحق ہی نہیں تھی۔ ناظرین، یہ کہانی ہے ردا نامی لڑکی اور اس کے دوست فرقان کی۔ دونوں ہی مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے ہیں اور ایک دوسرے سے محبت بھی کرتے ہیں، لیکن ان دونوں کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی شارٹ کٹ طریقے سے وہ اتنے امیر ہو جائیں کہ ان کے پاس زندگی کی ہر آسائش ہو، اس کے بعد ہی ہم دونوں شادی کر کے ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ تو بس یہاں پر ردا کو سدھارنے کا موقع تب ملتا ہے جب اس کی ملاقات سلطان نامی ایک شخص سے ہوتی ہے، جو کہ ایک کروڑ پتی شخص ہوتا ہے جس کی بیوی پہلے ہی فوت ہو چکی ہوتی ہے۔ ردا خوبصورت تو پہلے ہی ہوتی ہے، اس لیے وہ سلطان پر ڈورے ڈالنا شروع کر دیتی ہے۔ پہلے وہ سلطان کی ہمدردی اور توجہ حاصل کرتی ہے، پھر یہ دونوں فرقان اور ردا پلان بناتے ہیں۔ جھوٹ موٹ کی ردا کی شادی ہو رہی ہوتی ہے اور ردا اپنی شادی پر سلطان کو بھی بلاتی ہے، لیکن کسی بات پر دونوں خاندان کے درمیان انبن ہو جاتی ہے اور فرقان اپنی بارات واپس لے کر جاتا ہے، جس کے بعد ردا بہت زیادہ روتی ہے۔ ردا کے ماں باپ بھی ردا کا ساتھ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی کی تو زندگی تباہ اور برباد ہو گئی، اب کون ہے جو ردا سے شادی کرے گا؟ تو سلطان ردا اور اس کی فیملی کو دلاسا دیتے ہوئے ان سے کہتا ہے کہ ردا ایک اچھی لڑکی ہے، اس سے تو کوئی بھی لڑکا شادی کر لے گا۔ تو ردا کی ماں کہتی ہے کہ صاحب جی، آپ تو امیر لوگ ہیں، آپ ہمیں دلاسا کیسے دے سکتے ہیں؟ آپ کے خاندان میں اگر کسی لڑکی کی شادی ٹوٹ بھی جاتی ہوگی تو وہ جلد ہو جاتی ہوگی، لیکن مڈل کلاس میں ایسا نہیں ہوتا، اب ردا کی شادی کبھی بھی نہیں ہو پائے گی، اور اگر آپ کو ردا سے اتنی ہی ہمدردی ہے تو آپ کیوں نہیں شادی کر لیتے ردا سے؟ ویسے بھی آپ کی بیوی، پہلی والی بیوی فوت ہو چکی ہے۔ جس کے بعد ردا بھی سلطان کی ہمدردی حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے آنسو بہانا شروع کر دیتی ہے۔ کافی زیادہ سوچنے کے بعد آخرکار سلطان اس بات پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے کہ وہ ردا سے شادی کرے گا۔ تو بس اس طرح ان لوگوں نے سلطان کو بڑے اچھے طریقے سے اپنے چنگل میں پھنسا لیا اور سلطان ردا سے شادی کر کے اسے اپنے گھر لے جاتا ہے، جس کے بعد ردا آہستہ آہستہ اپنے مقاصد حاصل کرنا شروع کر دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ سلطان سے بھی بے وفائی کرتی ہے، جس نے اسے عزت بھی دی اور اس کا ہر کہنا بھی مانا، اسے اپنے گھر میں بیوی کا وہ مقام بھی دلایا، لیکن ردا تو فرقان سے محبت کرتی ہے، اس لیے وہ دوبارہ اس سے ملنا جلنا شروع کر دے گی۔
जबकि उधर फुरकान चाहता है कि रिदा जल्द ही एक बहुत बड़ा फ्लैट अपने नाम करवाए सुल्तान से और काफ़ी ज़्यादा उसका माल लूट कर उससे तलाक लेकर मेरे पास आ जाए। लेकिन रिदा को सुल्तान के साथ रहते हुए ऐशो इशरत पसंद आ गया था, इसलिए वो अपने इस प्लान में डिले करती है। जिसके बाद फुरकान को ये लगता है कि शायद रिदा अब उसे धोखा दे रही है, वो उसके साथ नहीं बल्कि अब सुल्तान के साथ ही रहना चाहती है। इसी बात पर इन दोनों के दरमियान बहस और लड़ाई भी शुरू हो जाती है, जबकि उधर सुल्तान को भी रिदा पर शक हो जाता है, क्योंकि सुल्तान के पहले घर से एक बेटी होती है जो उसे रिदा के बारे में सब कुछ बताती है कि वो सिर्फ आपको धोखा दे रही है। लेकिन सुल्तान उसकी बात पर एतबार नहीं करता। लेकिन जब वो रिदा को फुरकान के साथ अपनी आंखों से देखेगा तो उसे रिदा की असलियत का पता चल जाएगा। तो फुरकान के काफ़ी ज़्यादा इसरार पर आखिरकार रिदा इस बात के लिए एग्री हो जाएगी कि आज रात वो घर से सारे जेवरात और सारा पैसा लूट कर तुम्हारे साथ मैं भाग जाऊंगी। लेकिन आगे से फुरकान भी बहुत ज्यादा लालची होता है, उसने कुछ और ही सोच रखा होता है। अब वो रिदा जैसी इस्तेमाल शुदा लड़की को अपनाना नहीं चाहता, बल्कि उसकी माल दौलत और पैसे जेवरात लेकर फरार होना चाहता है। तो बस जब रिदा सब कुछ लेकर फुरकान के पास आती है तो फुरकान रिदा को कहता है कि मैं तुमसे अब किसी भी सूरत शादी नहीं कर सकता, तुम्हारे पास जो कुछ भी है मेरे हवाले करो और मेरी जिंदगी से जल्दी बनो। तो बस रिदा भी बहुत ज्यादा चालाक और ज़हीन होती है, उसने खतरे को भांपते हुए पिस्टल अपने पास रखा होता है और वो फुरकान पर गोली चला देगी। इस तरह यहाँ पर फुरकान की तो डेथ हो जाएगी और फुरकान के कत्ल के केस में